रहीम। इब्तदा रब करीम के इसम अज़ीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क़ व ग़र्ब। दरूद व सलाम शान कायनात, जान कायनात, नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करता है। नाज़रीन, ज़िला गुजरात के लिए एक बड़ी अलमनाक खबर है कि जलालपुर जट्टा का नौजवान जो कि बसिलसिला रोज़गार यूनान में मुकीम था, वहाँ दो पाकिस्तानियों की आपस में ही लड़ाई हुई, छुरियाँ चल गईं, जिसके नतीजे में गुजरात जलालपुर जट्टा का रिहायशी नौजवान जान की बाजी हार गया। और नाज़रीन, दूसरा जो कातिल था वो कहाँ का रहने वाला था, पाकिस्तान से उसका ताल्लुक़ कहाँ से था, झगड़ा क्या हुआ इन दोनों के बीच, किस बात पे नौबत यहाँ तक कत्लो गारतगरी तक आ गई, आइए आपको आज की इस वीडियो में मुकम्मल तफसील से आगाह करते हैं। पहले खबर। नाज़रीन, खबर कुछ यूँ है कि 2 रोज़ कबल यूनान का दूसरा बड़ा शहर है जिसको उर्फ़ आम में सेलोनिकी बोलते हैं और जो प्रॉपर इसकी प्रोनंसिएशन है वो थेसलोनिकी है। तो सेलोनिकी जो है ये एक बड़ा शहर है यूनान का, सयाहती मरकज़ भी है, कारोबारी मरकज़ भी है बड़ा। तो यहाँ बहुत से पाकिस्तानी और जिनका ताल्लुक़ गुजरात से है, ज़्यादातर ये भी रोज़गार के सिलसिला में इस शहर में मुकीम हैं। खबर कुछ यूँ आती है कि 2 पाकिस्तानी नौजवान आपस में उनका झगड़ा होता है और एक नौजवान जो है वो जलालपुर जट्टा का रहने वाला, जिसका नाम नोमान उर्फ नोमा बट बताया गया और सैफ भी इसका नाम जो है वो बोला गया। अब नाज़रीन, जो दूसरा नौजवान है जिसने छुरियां मारी, जो कातिल है, उसका ताल्लुक मंडी बहाउद्दीन से बताया जाता है। और वाकया यूँ रिपोर्ट किया गया जी कि अचानक आनन फानन इनके बीच कोई तकरार होती है। मंडी बहाउद्दीन का नौजवान छुरी पकड़ता है और पै दर पै नोमा बट पर छुरियों के वार कर देता है और इससे वो घायल हो जाता है। अब यहाँ एक ख़बर कुछ ज़राए से ये भी आई कि ज़ख्मी नौजवान जो जलालपुर जट्टा का है नोमान, उसने शायद कातिल से, हमला आवर से छुरी छीनी और उसने भी उस पर हमला किया, जिसके नतीजे में वो भी ज़ख्मी होकर वहाँ पर गिर पड़ा और उसको ज़ख्मी हालत में हस्पताल ले जाया गया। अब नाज़रीन, जो इब्तदाई ज़राए से मैंने यूनान कुछ सहाफ़ती हलकों से रब्ता किया, कुछ दीगर दोस्तों से रब्ता किया, तो जो इब्तदाई ख़बर ये आई कि शायद इन दोनों के बीच कोई 60, 70 या 100 यूरो का कोई मामला था लेन देन का। और ये लेन देन जो है ये सिगरेट, जो कि वहाँ पर बहुत महंगे हैं और ब्लैक में सिगरेट बिकते हैं, तो शायद कोई ऐसा मामला था जिस पर तकाजा हुआ, तकरार बढ़ी और तैश में आकर मंडी बहाउद्दीन के नौजवान ने छुरियाँ जो हैं वो पै दर पै चला दी और नोमा बट जो है, जिसकी ज़ख्मों की ताब ना लाकर वो मौका पर ही जाँ बहक हो गया। और बताया जाता है कि छुरी जो थी एक उसको दिल के मकाम पर लगी और इसी बिना पर उसको, चूँकि छुरियों के जो वार थे उनसे खून भी बह गया, लेकिन जो छुरी दिल के मकाम पर लगी वो वार जो था वो जानलेवा साबित हुआ और उसको मौका पर ही हार्ट अटैक भी हो गया, जो उसकी मौत का सबब बना। अब नाज़रीन, चूँकि कोई मज़ीद तफसीलात मालूम नहीं हो पा रही थी और मुझे कुछ दोस्तों ने ये भी बताया, साजिद नसीर साहब हैं, प्रेस क्लब से भी हैं, उनका ये कहना था कि ग्रीकी मीडिया जो है आजकल, चूँकि मौसम गर्मा है, टूरिस्ट सीज़न है, सयाहों की आमद होती है, तो वो इतने सेंसिटिव हैं कि ऐसी ख़बरों को वो ज़्यादा हाईलाइट नहीं करते ताकि सयाह जो हैं उन पर बुरा असर ना पड़े। अब नाज़रीन, मेरा रब्ता हुआ हमारे कोटला अरवली खां के नवाही गांव जागल के अब्दुर्रहमान जो हैं, वो भी इस वक्त एथेंस में मुकीम हैं और एक अपना वसी हल्का अहबाब रखते हैं। मैंने उनसे भी जानना चाहा कि माजरा क्या है, असल वाक़या क्या है, हक़ाइक़ क्या है। तो नाज़रीन, बड़ी मेहरबानी, उन्होंने वक्त दिया और चूँकि सेलोनिकी जो है वहाँ भी उनका कारोबार ट्रैवल एंड टूरिज़म का है, तो वो उन्होंने मुझसे थोड़ा वक्त लिया और फिर उन्होंने जो हक़ाइक़ सामने रखे वो मैं भी आपके सामने रखता हूँ। तो ये हक़ाइक़ ज़्यादा
تکلیف دہ ہیں اور چشم کشا بھی ہیں۔ پہلے تو مجھے عبد الرحمن نے یہ بتایا کہ یہ جو نوجوان جو قتل ہوا ہے، مقتول نعمان بٹ عرف پوما بٹ، یہ ان کا کلائنٹ بھی تھا، یعنی جب کبھی اس کو پاکستان آنا ہوتا تو پاکستان آنے کے لیے جو ایئر ٹکٹ ہے وہ ان سے ہی حاصل کیا کرتا تھا، عبد الرحمن سے۔ اور ابھی ان کا کہنا تھا کہ مارچ ابھی ریسنٹلی وہ پاکستان سے چھٹی کاٹ کر واپس گیا، ابھی نو عمر لڑکا تھا بالکل۔ تو جو رحمان نے کہانی سنائی ہے سلونیکی کے مقامی لوگوں سے پوچھ کے، اور وہاں چونکہ کوئی چشمدید گواہ بھی رحمان کو مل گیا جس کی وہاں پہ کوئی دکان ہے یا دفتر ہے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ دونوں نوجوان آپس میں بڑے اچھے دوست تھے، قاتل بھی مقتول بھی، اور کوئی وہ 100 یورو کا 60 یورو کا کوئی لین دین کا ایسا کوئی جھگڑا، کوئی تکرار، کوئی تقاضا تنازع وہ نہیں سامنے آیا۔ اصل بات جو بتائی ہے وہاں کے لوگوں نے وہ یہ ہے کہ جس طرح عمومی طور پر دوستوں میں مذاق ہوتا ہے، اور مذاق ہی مذاق میں کچھ دوست گالیوں پہ اتر آتے ہیں اور مار کٹائی تک نوبت جا پہنچتی ہے، تو یہ نعمان بٹ جو ہے اس کا دوست جو منڈی بہاؤدین کا رہنے والا ہے، اس نے آیا اور اس نے اس کا کوئی کارڈ وغیرہ نکال لیا جیب میں، وہیں سے ان کا کوئی تلخی ہو گئی اچانک اور غیر ارادی طور پر، اور پھر جو منڈی بہاؤدین کا نوجوان تھا اس نے چھری پکڑی اور اس نے وار کر دیے پے در پے چھری کے نعمان بٹ پر، اور وہ زخموں کی تاب نہ لا کر نعمان بٹ موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ اب زخمی حالت میں جو منڈی بہاؤدین کا نوجوان تھا، اور تاثر ایک یہی ابھرا کہ نعمان نے اس سے چھری چھینی اور پھر اس نے اس پر بھی جوابی وار کیے، جس کے نتیجے میں حملہ آور بھی زخمی ہو گیا۔ لیکن ناظرین، ابھی تھوڑی دیر پہلے مجھے جو رحمان نے تازہ ترین اپڈیٹ دی ہے اس بڑے کیس کی، جو خبر دی ہے وہ یہ ہے کہ ایسا ہی تھا، بظاہر یوں ہی لگا کہ نعمان بٹ نے جوابی وار کرتے ہوئے اسی سے چھری چھینی اور اس کو مارا، وہ زخمی ہو کر گر پڑا، لیکن حقائق یوں نہیں ہیں۔ یونانی پولیس نے جب موقع جو ہے جائے واردات، جائے وقوع، وہاں جو ارد گرد نصب کیمرے تھے ان کی CCTV فوٹیجز نکلوائیں تو پتہ یہ چلا، انکشاف یہ ہوا کہ ڈرامہ کیا تھا حملہ آور نے۔ جب اس کو پتہ چلا کہ یہ بلنڈر ہو گیا ہے اور نعمان بٹ جو ہے یہ تو شدید زخمی ہو گیا ہے، تو اس نے چھری سے خود کو زخمی کیا دانستہ طور پر، تاکہ تاثر یہ جائے کہ وہ بھی چھری سے زخمی ہوا ہے اور اس کو نعمان بٹ نے مارا ہے۔ تو ناظرین، کیمروں نے سچ اگل دیا، اس میں دیکھا گیا کہ وہ خود چھری پکڑ کر اپنی ٹانگوں پر اور اپنے بازوؤں پر، جسم کے دیگر حصوں پر خود ہی ضربیں لگا رہا تھا۔ بہرحال بتایا یہ گیا ہے کہ جو ہی یونانی پولیس پر یہ حقیقت کھلی کہ یہ جو ہسپتال میں زخمی لایا گیا ہے یہ اس نے خود چھریاں ماری ہیں، تو جو ہی اس کا سٹیٹس ڈکلیئر ہو گیا کہ یہ تو قاتل ہے، یہ ملزم ہے، تو انہوں نے اس کو وہیں پر زخمی حالت میں ہسپتال میں ہتھ کڑیاں پہنا دی۔ اور ناظرین، اب ایک خبر جو ہے وہ بڑی ہلا دینے والی ہے، تہلکہ خیز خبر ہے، تازہ ترین۔ جی جناب، خبر یہ ہے کہ جو ہی وہ ہوش میں آیا زخمی، یا اس کے حواس بحال ہوئے، اور جب اس سے پوچھ گچھ شروع کی گئی اور جب اس کو یہ بتایا گیا کہ تم نے اپنے ہی دوست کو قتل کر دیا، تو ناظرین یہ خبر جو تھی اس پر برق بن کر گری، اور وہ یہ صدمے والی خبر سن کر بتایا یہ جا رہا ہے کہ منڈی بہاؤدین کا رہائشی نوجوان، اس کو بھی آنن فانن دل کا دورہ پڑا اور وہ جان لیوا ثابت ہوا، اور اب یہ منڈی بہاؤدین کا حملہ آور جو قاتل ہے جلال پور جٹا کے نوجوان کا، وہ بھی جان کی بازی ہار گیا۔ یعنی ایک تعلق تھا، دوستی تھی، مذاق ہی مذاق میں ہوش سے ایسے بیگانہ ہوئے کہ بات کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی۔ لیکن جب اس کو یہ خبر ملی کہ وہ میرا دوست، میں نے اپنے ہاتھوں سے اس کو مار ڈالا ہے، تو وہ یہ صدمہ برداشت نہ کر پایا، اور وہ خود بھی، اب تک کی جو اطلاعات ہیں ان کے مطابق، وہ خود بھی جاں بحق ہو گیا ہے۔ ناظرین، یہ انتہائی افسوس کی خبر ہے پورے پاکستان کے لیے، پاکستانی کمیونٹی کے لیے۔ ان والدین پر کیا گزرے گی ناظرین؟ دیکھیں، پہلے ایک نوجوان جلال پور جٹا کا کڑیل نوجوان، بڑا پیارا، نو عمر، اور اب منڈی بہاؤدین کا نوجوان۔ اب لامحالہ جب ان کی ڈیڈ باڈیز پہنچیں گی ان کے گھروں میں تو کیا قیامت ٹوٹ پڑے گی۔
क्या कुछ इनसे उम्मीदें वाबस्ता होंगी इन घरानों की, कितनी बहनों के अरमान होंगे, कितने माँ बाप के बुढ़ापे की ये लाठी होंगे। और नाज़रीन, यहाँ कुछ और जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं यूनान में मुकीम, उनका ये कहना है, जिनमें इरशाद भट्ट भी बड़े सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका ताल्लुक भी गुजरात से है। उनका ये कहना है कि अफसोस की बात यह है कि यूनान में पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है उसमें बेशतर नौजवान, उन्होंने आपस में ऐसे ही जत्थे बना रखे हैं, माफियाज हैं, गैंग्स का हिस्सा हैं, गैंग वार होती रहती हैं और मंशियात और दीगर अखलाकी जराइम जो हैं उनमें वो रच बस गए हैं और मामूली सी बातों पर झगड़ते हैं आपस में और कत्लो गारत गरी से गुरेज नहीं करते। ये लम्हा फिक्रिया है पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए। और मैं समझता हूँ कि पूरे यूरोप में, पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तानी सिफारतखाने हैं, वेलफेयर अताशी हैं, उनको आगे बढ़कर किरदार अदा करना होगा, काउंसलिंग करना होगी पाकिस्तानी तारकीन वतन की, और जो पाकिस्तानी तारकीन वतन की जो तंजीमात हैं वहाँ पर यूरोप में, उनको भी आगे बढ़ना होगा। बहरहाल नाज़रीन, ये वाक़या जो है आज, जिसकी तफसील मैंने आपके गोशगुजार की है, वो बड़ी ही ज़्यादा तकलीफ़ देह है, अलमनाक है। और रहमान ने यह भी बताया है कि जो नुमान भट्ट है जलालपुर जट्टा का, उसकी जो डेड बॉडी पाकिस्तान ले जाने के लिए तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, शायद वहाँ से रवाना भी हो चुकी है। अगले 1-2 रोज़ में जलालपुर जट्टा में उसका जस्ते हाकी पहुँच जाएगा। और आज जिस तरह खबर मिली कि वो मंडी बहाउद्दीन का नौजवान भी जान की बाजी हार गया, अब ज़ाहिर है हफ्ता 4 दिन लग जाएंगे उसकी डेड बॉडी को भी आते हुए। तो नाज़रीन, ये हम पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ा अलमिया है कि हम परदेश काटते हैं, अपने प्यारों से दूर जाते हैं तलाशे रिस्क के लिए, लेकिन वहाँ जाकर भी हम अपनी हरकतें नहीं छोड़ते। अल्लाह ताला हमारे हाल पर रहम करे। आमिर उस्मान आदिल को इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।